हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और दुआ भी यही है कि अल्लाह ताला आपको ऐसे ही हंसता मुस्कुराता रखे। जी आमीन। और इसी के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं। और टाइटल और थंबनेल से तो आपको पता चल ही गया होगा। बिल्कुल जी, ये किस मतलब हम बात करने लगे हैं। तो आपने यकीनी तौर पर ये देखा होगा कि आजकल थोड़ी यूट्यूब पे कंसंट्रेशन थोड़ी जो है वो थोड़ी सी कम हो गई है। बिल्कुल, ये उस कोई हमारी तरह थोड़ा ना बिजी थे इसी वजह से। एक तो बिजी थे, दूसरी जो वजह है जो टाइटल में भी लिखी हुई है वो भी आपको बता दें। और मैं जितने भी यूट्यूब पे काम कर रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो ख़ास तौर पे है। वो इसको ज़रूर देखिएगा और स्किप मत कीजिएगा, एंड तक ज़रूर देखिएगा, फिर ही आपको समझ आएगी। ऐसी है। तो बात मैं स्टार्ट करता हूँ कि वीडियो थोड़ा कम क्यों आ रही है, क्यों कंसंट्रेशन थोड़ी कम है, ये थोड़ी सी डिटेल में बात होगी। तो बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। तो मैं अपनी बात शुरू करता हूँ। मैंने कुछ दिन पहले जो है फेसबुक पे एक वीडियो अपलोड की। उससे पहले मैंने वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दी थी। रोस्टिंग वीडियो है वो साइलेंट गर्ल की। टिकटॉक पे लड़की है साइलेंट गर्ल, उसके ऊपर मैंने रोस्टिंग वीडियो बनाई थी। तो उस पे जो है हमने वो वीडियो अपलोड की यूट्यूब पे। तो उसके एक वीक बाद मैंने वही सेम वीडियो अपने फेसबुक पेज पे भी अपलोड की। तो व्यूवर्स, मैं आपको बता रहा था कि वही वीडियो मैंने सेम वीडियो अपने फेसबुक पेज पे भी अपलोड की और देखते ही देखते वो वीडियो बूस्ट कर गई, मतलब वायरल होगी। बिल्कुल। वो वीडियो एक वीक के अंदर अंदर 27,000 यानी 27 के पीपल उसको वॉच कर चुके हैं। 27,000 बंदों ने वो देख लिया। और रीच उसकी मेरा इसके मेरे मुताबिक 50,000 से क्रॉस कर गया। मतलब रीच का मतलब है कि उस पोस्ट को 60,000 से भी ऊपर लोगों ने देख लिया है। अभी आप ये अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, ठीक है। तो 60,000 से भी ऊपर लोगों ने उसको देख लिया है। और बात करने का यहाँ पे मकसद ये है कि यूट्यूब की निस्बत फेसबुक पे ग्रो करना बहुत इजी है। बिल्कुल। तो जितने भी लोग देख रहे हैं जो यूट्यूब पे कामयाब होना चाहते हैं, मैं उन सबको एक जो है ये गुड की बात बता रहा हूँ कि जो वीडियो आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए बनाते हैं, आप फेसबुक पेज बनाएं, अपने पेज पे भी अपलोड करें। अब मैं अगली बात जो आपको बताने लगा हूँ वो आप ज़रा गौर से सुनिएगा। वो ये है कि देखिए, फेसबुक और यूट्यूब अब दोनों एक दूसरे के कॉम्पिटिटर हैं, ठीक है। और यूट्यूब अपने क्रिएटर्स को पैसे देता है वीडियो बनाने के बदले, और इसी चीज़ को फेसबुक ने भी समझा और इसी के मुकाबले मतलब यूट्यूब के मुकाबले में अपनी फेसबुक की ऐप के अंदर ही फेसबुक ने वीडियो क्रिएटर जो ऑप्शन था वो मुतारफ़ करवाया। क्रिएटर को कहा कि आप वीडियोस बनाएं, हम आपको पैसे देंगे, मतलब पेज को मोनेटाइज कर देंगे। जैसे यूट्यूब का चैनल है इसी तरह फेसबुक का पेज है। यानी इसका भी एडसन ऑन हो जाता है। एडसन नहीं, एडसन की तर्ज का ही एक नेटवर्क है फेसबुक ऑडियंस नेटवर्क, वो ऑन हो जाएगा और आपकी वीडियो पे ऐड लगेगी। फिर जितने पैसे आप यूट्यूब पे कमा रहे हैं उतने ही आप फेसबुक पेज पे भी कमा पाएंगे। तो मैं बात कर रहा था कि हमने वहाँ पे एक वीडियो अपलोड की जो देखते ही देखते वायरल होगी। और उसके साथ जो है हमें क्या फ़ायदा होने वाला है, आप ये चीज़ गौर से सुनिएगा। इन फ्यूचर आपको भी बहुत फ़ायदा होगा। हो सकता है मेरी ये बात सुन के बहुत से लोगों का फ़ायदा हो जाए जो सिर्फ एज अ यूट्यूब को वीडियो क्रिएटर के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उनको मैं यही कहूँगा कि आप फेसबुक यूट्यूब के साथ साथ फेसबुक पे भी वीडियो ज़रूर अपलोड करें। अपना एक पेज बनाएं, अपने आईडी से, अपनी ओरिजिनल आईडी से एक पेज क्रिएट करें और वही वीडियो को शेयर नहीं करना, उसको अपलोड करना है यूट्यूब की तरह, ठीक है। और उसको अपलोड करना है यूट्यूब की तरह फेसबुक पे ग्रो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। वही वीडियो मेरी यूट्यूब पे मेरे चैनल पे 600 प्लस लोगों ने देखी और सेम वीडियो एक वीक के अंदर अंदर जो है फेसबुक पे 27,000 प्लस चली गई है उसके व्यू। तो मैं बता रहा हूँ कि अगर आपकी कोई भी वीडियो 1 लाख तक चली जाती है तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। जिस तरह यूट्यूब पे कंडीशन लगा दी है यूट्यूब ने, आपके 1 साल के अंदर 1,000 सब्सक्राइबर और 4,000 वॉच टाइम होना चाहिए। इसी तरह
فیس بک نے بھی کنڈیشن لگائی ہے کہ آپ کے 10,000 فالوور اور 30,000 منٹ واچ ٹائم مطلب ہونا چاہیے. مطلب اس کا جو منٹ بنتے ہیں جو گھنٹے ہیں وہ یوٹیوب کی نسبت کم ہے. تو اس میں تھوڑی سی سختی کم ہے. صرف فالورز کی بات ہے, فالور 1-2 ویڈیو آپ کی ہٹ ہو گئی تو سمجھو آپ کے 10,000 فالور کمپلیٹ. مطلب اس دور میں فیس بک پہ آپ زیادہ چانسز ہیں گرو کرنے کے آپ کے بنسبت یوٹیوب کے. لیکن پیسے دونوں پہ سیم ہیں, دونوں پہ جو ارننگ ہے وہ ایکول لیول پہ ملتی ہے دونوں پہ, ٹھیک ہے. تو آپ کو یہی خوشخبری دینی تھی کہ الحمدللہ ہمارا جو واچ ٹائم ہے وہ فیس بک پہ تقریباً پورا ہو چکا ہے. ایک ہی ویڈیو نے پورا کر دیا ہے. 30,000 میں سے 20,000 گھنٹے پورے ہو گئے ہمارے, یعنی اب صرف فالوور رہ گیا ہمارے, صرف ہمارے تقریباً تھوڑے سے فالوور ہیں وہ تھوڑے بڑھ جائیں اور ڈبل یعنی پیسہ ڈبل گیم ہو گئی اب. تو ویورز میں آپ سب کو بھی یہی کہوں گا, یہی ریکومنڈ کروں گا کہ جتنے بھی لوگ سٹرگل کر رہے ہیں یوٹیوب پہ سکسیس ہونے کے لیے میری طرح, ان سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ فیس بک پہ ایک مرتبہ آئیں. اب میں آپ کو پتہ کی بات بتانے لگا ہوں, ذرا غور سے سنیے گا اس کو. پتہ کی بات کیا ہے, انسان کو نا آج کے دور میں کوئی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہو نا اس پہ سکسیس چاہیے بس. یعنی کوئی فرق نہیں پڑتا وہ ٹک ٹاک ہو یا فیس بک ہو, آپ کو صرف پہچان بنانی ہے, چاہے وہ فیس بک ہو چاہے وہ ٹک ٹاک ہو. اگر ایک مرتبہ آپ کو ایک پہچان مل جائے گی تو آپ دوسرے پلیٹ فارم لائک یوٹیوب پہ آپ ایسے گرو ہو جائیں گے. تو میری یہی آپ سے جو ہے بات, جتنے بھی یوٹیوب پہ کام کر رہے ہیں اور سکسیزفل ہونا چاہتے ہیں وہ فیس بک یا ٹک ٹاک پہ ضرور اپنا اکاؤنٹ بنائیں اور اپنی ویڈیو کو ادھر ضرور اپلوڈ کیا کریں. شیئر نہیں کرنا, اپلوڈ کرنا ہے جیسے یوٹیوب پہ آپ اپلوڈ کرتے ہیں. تو اسی طرح ہم نے بھی اپلوڈ کیا اور الحمدللہ ہماری ویڈیو جو ہے وہ ایک وائرل ہو گئی ہے. اور ہم نے یہی ارادہ کیا کہ ہم فیس بک کو پازیٹیولی لے کے چلیں گے آگے بنسبت یوٹیوب پہ بھی کام کریں گے. یوٹیوب پہ ریگولر ویڈیو انشاءاللہ ڈالیں گے. یہ نہیں ہے کہ یوٹیوب کو چھوڑ رہے ہیں, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یوٹیوب فرسٹ پریفرنس پہ ہے, ٹھیک ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ادر پلیٹ فارم مونیٹائزیشن کی آفر دے رہے ہیں سیم ویڈیو کے ساتھ, تو کیوں نہ بندہ پیسے کو ڈبل کرے. اپنے ویڈیو تو بنانی ہے, ایک پلیٹ فارم کو چھوڑ کر دوسرے پہ بھی ہم اپلوڈ کر سکتے ہیں کیونکہ ہمارا اپنا کنٹینٹ ہے, جدھر مرضی ہم اپلوڈ کریں. تو اس کی کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے, ایک ویڈیو آپ بنا کے ڈبل ٹرپل پیسے کما سکتے ہیں. اور پھر گرو ہونے کے چانسز تو فیس بک پہ بہت زیادہ ہیں. اور ایک اور بات آپ کو بتاؤں, فیس بک پہ ویڈیو کا کمپٹیشن یوٹیوب کی نسبت ابھی بہت کم ہے, اس لیے گرو ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں. تو آپ لازمی سے ہماری طرح جائیں اور جا کے فیس بک پہ پیج بنائیں اور ادھر اپنی ویڈیو ضرور اپلوڈ کریں. وہاں بہت زیادہ چانسز ہے گرو ہونے کے. تو مجھے امید ہے آپ کو میری یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو میری یہ بات سمجھ آ گئی ہے تو میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور مجھے فیس بک پیج پہ بھی ضرور فالو کریں, اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگا. تو ملتا ہوں کل پھر ایک نیکسٹ ویڈیو میں. آج تک کے لیے بس یہی تھا, آپ کو بتا دی خوشخبری یہ تھی. تو ملتے ہیں پھر کل ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.